अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिगरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ शेयर, लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और अपने फीडबैक सजेशन से आगाह कीजिएगा। पूरा ये एक 10 दिन का जो पीरियड था, जिसमें आप सब जानते हैं जिस हालात का मुल्क को सामना था, और फिर पाकिस्तान ने जिस तरह से भारत को एक मुंह तोड़ जवाब दिया, वो सबके सामने है। और आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। हमारी कौम तो वैसे ही बड़ी एक निडर और दिलेर कौम है। अनफॉर्चुनेटली लेकिन जिस किस्म की लीडरशिप इस वक्त इस मुल्क में नज़र आ रही है, उसके रोल पर बारहा सवाल उठते रहे हैं और उठते रहेंगे। जो तनकीद की जाती है उसमें काफ़ी तो ऐसी बातें होती हैं कि जो सियासतदान खुद इनवाइट करते हैं क्रिटिसिज्म को। इस किस्म के बयानात दिए जा रहे होते हैं कि हर इंसान पकड़ के बैठ जाए कि ये वाकई में ये हम मतलब इनके रहम करम पे हैं, मुल्क इस तरह से ये चला रहे हैं और जिस तरह से चला रहे हैं वो भी सबके सामने है। आज वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा, हम जानते हैं कि एक विनिंग स्ट्रीक है जो कि पाकिस्तान जिस तरह से एक हमने तकरीबन कोई 6 तैयारे हमें बताए गए कि हमने जिस तरह से मार गिराए थे भारत के, और फिर उसमें एक मज़ीद एक एडिशनल एक और तैयारे का जो है इजाफा हुआ, और 7 तैयारे हमने और बाकायदा तौर पे हमने उसको एविडेंसेस के साथ अपनी ब्रीफिंग्स में दुनिया भर के सामने रखा। अब उस विनिंग स्ट्रीक को ऐसी उसको किल करने के लिए या उसको जो है वो ऐसे मुतासर करने की कोशिश की जा रही है, कुछ सियासतदान अपने बयानात से करने की कोशिश कर रहे हैं कि जहाँ पर दुनिया भर में पाकिस्तान की उन टेक्नोलॉजी और पाकिस्तान की वो जो हमारी डिफेंस फोर्सेस है उनकी प्रोफेशनलिज्म की तारीफ़ की जा रही है। मोतरफ़ है दुनिया हमारी, और भारत जो है वो बिल्कुल सर पकड़ के बैठा हुआ है। भारत परेशान है, भारत के पास एविडेंसेस नहीं है, भारत के पास जवाब देने के लिए कोई उसके पास सबूत है नहीं। भारत सिर्फ क्लेम इस वक्त नज़र आ रहा है कि नरेंद्र मोदी कर रहा है, लेकिन उसके पास बताने को दुनिया को कुछ भी नहीं है। और वो कुछ ऐसा बज़ाहिर अब लग रहा है कि पाकिस्तान में ऐसे कुछ बयानात सामने आ रहे हैं कि जिससे हमारी जग हसाई होना शायद शुरू हो जाए। माज़रत के साथ वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा, जो कि आपको पता है कि बड़ा तनकीद उन पे और उनके वालिद साहब पे इस अरसे में होती रही कि उनके मुंह से मोदी का नाम नहीं निकला। वो मुंह तोड़ जवाब उन्होंने मोदी को नहीं दिया और नाम लेकर नहीं दिया। अभी ख़बर ये थी कि एजाज़ चौधरी साहब जो कि साबिक सेक्रेटरी ख़ारजा हैं, उन्होंने जिस तरह से बताया था कि जी मोदी जो लाहौर रायवेंड आए थे, तो वो उस वक्त सेक्रेटरी ख़ारजा थे, और एजाज़ चौधरी साहब के बकौल उनको ख़ुद को भी नहीं पता था कि मोदी अचानक से कैसे दौरा कर रहे हैं। लेकिन आपको पता है वो किस नोट पे और कितनी स्माइल्स एक्सचेंज होना, और जी बहुत ही एक अच्छे माहौल में। दोस्ती जो मियाँ साहब की नरेंद्र मोदी से है, शायद वही आड़े आ रही थी कि जिसकी वजह से, और दोस्ती से बढ़ के फिर आगे बिजनेस डील्स के हवाले से जो बताया जाता है, शायद वही वजह थी कि मियाँ साहब का ट्विटर भी खामोश रहा जब तक डोनाल्ड ट्रंप ने आके उस सीज़ फायर का ऐलान नहीं कर दिया। और मियाँ साहब ने फिर आके शुक्रिया अदा किया और जी बहुत खुश हुए, और वो खुशी का इजहार जो है उन्होंने अपनी ट्वीट में किया। आज उनकी साहबजादी वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा कहती हैं कि जी जो हमने रफ़ेल तैयारे, भारत के पास जो रफ़ेल तैयारे जिस पर उसको बड़ा नाज था, वो हमने JF-17 थंडर, वो कहती हैं JF थंडर से हमने वो रफ़ेल तैयारे मार गिराए। और ये नवाज शरीफ साहब का विजन था जिसने उसको मार गिराया। ये कोई J-10C हमें जो बताया जा रहा था ये वो नहीं था, बकौल मरियम नवाज साहिबा के, कि ये JF थंडर से हमने ये रफ़ेल तैयारे मार गिराए। और JF थंडर किसने बनाया, तो वो कहती हैं वो नवाज शरीफ ने बनाया था। सो आज इस पर गुफ्तगू होगी। अब मरियम नवाज साहिबा कहना क्या चाह रही है कि यानी कि 6-7 मई की दरमियानी रात जो आपने देखा कि जिस तरह से पाकिस्तान ने एक रिस्पांस दिया था, उसमें उस रात हमने भारतीय रफ़ेल तैयारे गिराए, और J-10C अगेन J-10C तैयारे के बजाय हमने JF थंडर बकौल मरियम नवाज साहिबा के उससे और नवाज शरीफ साहब के विजन से गिराए हमने। अब नवाज शरीफ साहब ने, ज़ाहिर है वो उनका कहने का मकसद ये है कि चीन के साथ जो है वो दोस्ती बढ़ाई, फिर चीन ने पाकिस्तान के साथ स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप बनाई, फिर उस स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के नतीजे में आपको पता है दिफाई ताल्लुकात दोनों ममालिक के दरमियान वो स्ट्रेंथन हुए, मजबूत हुए, और उसी के तहत इवेंचुअली पाकिस्तान को JF-17 थंडर के तैयारे वो मिले चीन के ताउन से। और फिर मई 2025 आ जाता है कि जिसमें हमने देखा कि जब पाकिस्तान के तैयारों को रफ़ेल का जब सामना था तो हमने इन्हीं JF-17 थंडर ने उन तैयारों को किस तरह से नीस्तो नाबूद किया।
सो ये मरियम नवाज साहिबा का कहना था। और नवाज शरीफ साहब अगेन जिस तरह उन्होंने कहा कि ये नवाज शरीफ साहब के विजन से हुआ है, यानी कि उनका कहने का मकसद है कि उन तैयारों में पाकिस्तान एयरफोर्स के का जो एक स्किल वाला या दिलेरी वाला या शहादत के जज्बे से सरशार पायलट उन तैयारों में मौजूद नहीं था। उन तैयारों में नवाज शरीफ मौजूद थे। और नवाज शरीफ ने ये आपको पता है, आज़मा बुखारी साहिबा ने भी जिस तरह से कहा, वज़ीर इत्तलात ने पंजाब की, वो भी कहती हैं कि जी ये पूरा जो प्लानिंग हुई है वो बकौल आज़मा बुखारी साहिबा के वो नवाज शरीफ साहब ने की। यानी कि जो असल मेमार थे, ये आर्किटेक्चर जो था, ये नवाज शरीफ साहब का था। वो आर्किटेक्ट थे, इस पूरे जो जंगी प्लान था उसके आर्किटेक्ट नवाज शरीफ साहब थे। तो जी मरियम नवाज साहिबा की तकरीर से मशहूर मुसन्निफ और सफ़रनामा निगार मुस्तनसर हुसैन तारड़ साहब का वो लतीफ़ा याद आ जाता है कि एक बच्चे को सिर्फ़ और सिर्फ एक ही मजमून याद था, मेरा बेहतरीन दोस्त। Anwar is my best friend. Anwar is 10 years old. Anwar has 2 brothers and 2 sisters. Anwar's father is a government officer. Anwar sits right next to me in school. उसको यही याद होता है और वो बच्चा हर जगह कोशिश करता है कि वो यही मजमून फिट इन कर दे। हर जो भी थीम दी जाती है, जो भी मजमून दिया जाता है, उसमें वो यही लफाजी कहीं ना कहीं किसी न किसी तरह से उसको वो ऐड कर देता है, फिट इन कर देता है। टीचर ने लाख कोशिश की कि किसी न किसी तरह से उससे ये आदत उसकी छुड़वाएं और उसको मुख्तलिफ थीम्स दिए, मुख्तलिफ मजमून दिए, लेकिन हर बार अनवर के बारे में ही वो बच्चा अपने बेस्ट फ्रेंड के बारे में चीज़ें लिख देता था। सो एक बार जो टीचर थी उन्होंने ये शराइत ऐड कर दी कि जो थीम दी जाएगी उसमें अनवर का जिक्र या अनवर की प्रेजेंस जो है वो मेंशन करना इम्पॉसिबल होगा, यानी नामुमकिन होगा। और वो सफरी जहाज़ की यानी कि उसके एक ट्रैवल के लिहाज से जहाज़ में सफ़र करने के हवाले से वो मजमून जो है वो बच्चे को और तमाम बच्चों को वो बताती हैं, वो देती हैं कि इस पर एक मजमून लिखा जाए। बच्चा जी उसने और बताया जाता है कि बाकायदा तौर पे कि जहाज़ के अंदर जिसमें अनवर मौजूद नहीं होगा और जहाज़ के बाहर के मनाजिर बताए जाएँ, उस मजमून में आप तहरीर कीजिए। तो वो बच्चा जो है वो मजमून का आगाज़ करता है। वो बच्चा शुरू करता है कि जी हम जहाज़ में हमने सफ़र किया, मेरे वालिदैन भी मेरे साथ थे। जहाज़ जब आसमान की बुलंदियों पे गया तो मैंने जहाज़ से बाहर देखा तो मुझे हर तरफ हरियाली हरियाली नज़र आई, हम नहरें बहती हुई दिखाई दी। थोड़ा आगे जहाज़ गया तो सड़कें नज़र आईं, सड़कों पे ट्रैफिक थी, गाड़ियाँ चल रही थीं। और थोड़े आगे देखा तो फुटपाथ था, फुटपाथ पे बहुत सारे लोग थे और उन लोगों को जब गौर से देखा तो उनमें अनवर था। अनवर इज़ माई बेस्ट फ्रेंड, अनवर इज़ 10 years old, अनवर हैज़ 2 brothers and 2 sisters, अनवर्स फादर इज़ अ गवर्नमेंट ऑफिसर, अनवर सिट्स राइट नेक्स्ट टू मी इन स्कूल। लिहाजा उस बच्चे को उस मजमून से आगे कोई चीज़ नहीं दिखाई देती थी। और ऐलान नाज़रीन ख़त्म होता है। इस लतीफ़े को बिल्कुल और हरगिज़ भी मियाँ नवाज शरीफ साहब से लिंक ना किया जाए। मैं एक ये डिस्क्लेमर भी साथ साथ जारी कर रही हूँ कि ये अगर तो किसी ने भी इस लतीफ़े को मियाँ नवाज शरीफ साहब से लिंक करने की कोशिश की तो वो फिक्शनल कंसिडर किया जाए, क्योंकि इस लतीफ़े का किसी भी तौर पे मियाँ नवाज शरीफ साहब से कोई ताल्लुक़ नहीं है। आने वाले दिनों में आपको जो तकारीर होती हुई दिखाई देंगी नवाज शरीफ साहब या मरियम नवाज साहिबा की, उसमें मुमकिन तौर पे अब मोटरवे और कि मोटरवे किसने बनाई, एटमी धमाके किसने किए, इससे बात आगे बढ़ के 6 और 7 मई की दरमियानी रात JF-17 थंडर तैयारे किसने चलाए और किसने भारत को धूल चटाई, उसका भी जिक्र होगा। यानी कि रफ़ेल तैयारे किसने गिराए JF-17 थंडर चलाकर, उसमें भी नवाज शरीफ साहब को क्रेडिट दिया जा रहा होगा। एक बात मैं ज़रूर मेंशन करती चलूँ कि मरियम नवाज साहिबा ने जहाँ पर अपनी तकरीर में उन्होंने और एक मोमेंटम जो हमें नज़र आ रहा है मुल्क में कि हम बड़ी एक यकजहती का हमने पैगाम दिया पूरी मुल्क की अवाम और जो सियासी जमातें थी, जिसमें जो हुकूमत वक्त है उसने भी अपोजिशन की तारीफ़ की। सोशल मीडिया वॉरियर्स जो नेचुरली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बड़े एक साइजेबल चंक है सोशल मीडिया पे लोगों का कि जो PTI को सपोर्ट करते हैं, और उन्होंने भी भारत के ख़िलाफ़ इस मुहिम में भरपूर अपनी कंट्रीब्यूशन जो है उसको यकीनी बनाया, जिसकी तारीफ़ अताउल्लाह तारड़ साहब हों, राना सनाउल्लाह साहब हों, सब ने की। मरियम नवाज साहिबा का आज बनता नहीं था कि मरियम नवाज साहिबा वो क्रिटिसाइज़ करें, वो फिर ये बोले कि जी
یہ جو طیارے تھے وہ 9 مئی کو کس نے جلائے تھے اور جو وہ پائلٹ تھے آج انہوں نے ہی بھارت کے آگے جو ہے وہ جنگ جو ہے وہ لڑ کے جیتی ہے، اور بار بار وہ انٹائس کرنے والی ایک گفتگو کر رہی تھیں جس میں نفرت کی سیاست، تقسیم کی سیاست کی بات کرتے، اس سے آگے بڑھ جانا چاہیے میرے خیال سے۔ اور پھر جو کچھ عمران خان صاحب کے جو 2 صاحبزادے جنہوں نے انٹرویو دیا، اس کے انٹرویو کے بعد کا جو امپیکٹ ایک نظر آ رہا ہے، اس کے بعد سے تو ایسا لگ رہا ہے، اور جو ریپلز کریٹ ہوئے ہیں، میجر ریپلز کریٹ ہوئے ہیں، اس کے بعد سے تو ایسا لگ رہا ہے کہ تھوڑی پنجاب حکومت وہ پینک کا شکار نظر آ رہی ہے، اور اس کا ہمیں ایک وہ ریفلیکٹ آج اس وقت بھی کرتے ہوئے دکھائی دے رہا تھا کہ جب اڈیالہ جیل انتظامیہ کی جانب سے ایک بہت ہی فریولس قسم کی ایک پٹیشن جاتی ہے عدالت میں، اور وہ پٹیشن میں آرٹیکل 25 کا بھی ذکر ہوتا ہے کہ جی تمام قانون کے آگے تمام لوگ برابر ہیں، اس کا ذکر امیجن کیجئے، مطلب یہ جیل اتھارٹی جو کہ عدالتی احکامات کو کمپلائی اس پہ نہیں کر رہی ہیں، نان کمپلائنس نظر آ رہی ہے، احکامات فالو نہیں ہو رہے، آئین پر کتنا فالو اس ملک میں ہو رہا ہے پچھلے 2-3 سال میں وہ سب کے سامنے ہے، اور باوجود اس کے جیل انتظامیہ کے پاس اتنی مطلب ان میں اتنی گٹس تھے اور اتنے کرج کے ساتھ وہ جا کے، اور اوڈیسٹی آپ دیکھ لیجئے کہ وہ عدالت میں پٹیشن میں یہ بتا رہے ہیں کہ عمران خان کو جو واٹس ایپ کالز کے ذریعے فیملی سے بات کروائی جا رہی ہے یا ان کے ایک ذاتی نالج تک اگر ان کو رسائی حاصل ہے تو یہ بہت آؤٹ آف دا وے جا کے ان کو یہ پرکس اور پریولیجز دیے گئے ہیں، اور باقی قیدی جو ہے وہ پریشان بھی ہیں اور بہت ہی ڈسکرمنیٹری ایک سلوک ہے ان کے ساتھ کہ ان کو فیسلٹیز میسر نہیں ہیں۔ اب اس پہ بھی بہت بڑا سوال آتا ہے، ایک تو 2 سال میں آپ اس قسم کی بات، اور وہ بھی انٹرویو کی فوری بات، یعنی کہ انٹرویو کے امپیکٹ ہی ہے جس سے آپ بالکل بوکھلاہٹ کا شکار ہو گئے ہیں، اور دوسری بات یہ کہ دوسرے قیدیوں کو اگر آپ سہولیات میسر نہیں کر رہے، سو اس پر بھی بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ آپ پھر انتظامیہ کیا صرف اور صرف سیاست کر رہی ہے، اور کیا صرف اور صرف ایک ہی سیاسی قیدی ہے جس کو پارٹی کہہ رہی ہے کہ کوئی پرکس آؤٹ آف دا وے جا کے آپ نے نہیں دیے ہیں، وہ رائٹس کے مطابق جو ان کو بحیثیت ایک سابق وزیر اعظم ان کو جو ایک پرکس یا ان کو فیسلٹیز جو ملنی چاہیے آپ نے صرف وہ گرانٹ کی ہے، آپ نے کوئی آؤٹ آف دا وے جا کے کوئی چیز نہیں ان کو نہیں میسر کی ہے، آپ نے ان کو میٹنگز پہ ان کی جو ملاقاتیں ہیں ان کی پارٹی قیادت کے ساتھ، ان کی فیملی کے ساتھ، وہ کس طرح کا حال ہے وہ بھی سب کے سامنے ہے، عدالت کے احکامات کے باوجود اس طرح صریحاً اس کی عدالتی احکامات کی خلاف ورزی ہو رہی ہے وہ سب کے سامنے ہے، لیکن اس پٹیشن کو تو بہرحال عدالت نے مسترد کر دیا، بٹ یہ درخواست بڑی مضحکہ خیز تھی، اور ایک ایسے وقت میں کہ جب آپ کو پتہ ہے آئین کا وہ حوالہ دے کر صرف اور صرف ان نکات کو بیسس بنانا جو اپنے آپ کو سوٹ کرتے ہوں وہ بڑا مضحکہ خیز ہے، اور عوام میرے خیال سے اب یہ بہت اچھی طرح سمجھ گئے ہیں جو رویہ اور جو سلوک نظر آ رہا ہے، جس طرح عمران خان صاحب کے بیٹے کہتے ہیں کہ یہ صرف ان کو مینٹلی ٹارچر کرنے کے لیے عمران خان کو یہ سب کیا جا رہا ہے، اور جس قسم کا حال ہے وہ ڈیموکریسی کا اس پہ بھی کنسرنز کا اظہار ان کے بیٹوں نے بھی کیا، اور انہوں نے کہا کہ عمران خان بہت اصولوں کے پابند ہیں، وہ اپنے ایک بہت پرنسپلڈ انسان ہیں، وہ پرنسپلز پہ اپنے کمپرومائز نہیں کریں گے، وہ ان کے جو تمام پارٹی کے لیڈرز ہیں یا دیگر ورکرز ہیں اگر وہ جیل میں عمران خان کی وجہ سے تو عمران خان کوئی ڈیل نہیں کریں گے، اور عمران خان ایک آسان لائف کے اوپر کبھی بھی ایک اور عمران خان کبھی بھی ایک آسان لائف یعنی کہ ایک ایزی لائف کو جو ہے وہ آپٹ نہیں کریں گے، اور ایک تو بیٹے نے یہ بھی کہا سلیمان نے کہ جب میں ذرا چھوٹا تھا تو میں والد صاحب کو کہتا تھا کہ آپ سب کچھ چھوڑے اور لنڈن میں ایک ایزی لائف جو ہے وہ گزارے، ایک آسان زندگی گزارے، لیکن پھر کہتے ہیں کہ ہم نے یہ ضرور سوچا کہ ان کے لیے قابل قبول نہیں ہوگا، کبھی نہ ہو، کیونکہ جس موقف پہ وہ کھڑے ہیں، جن اصولوں کے لیے وہ پاکستان میں رول آف لا اور جو جسٹس کی بات کرتے ہیں، انصاف کی بات کرتے ہیں پاکستان میں، وہ اس ایزی لائف کے اوپر وہ ہمیشہ اس تمام موقف کو، ان تمام معاملات کو ہمیشہ ترجیح دیں گے۔ سو لہٰذا اسی انٹرویو سے آخر میں ایک بات، علی امین گنڈاپور صاحب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جو کہ 12 ڈیڈ لائنز دے چکے ہیں عمران خان صاحب کی رہائی سے متعلق، ان کو چاہیے تھا کہ وہ اس انٹرویو کے حوالے سے وہ تو ریٹریٹ کرتے، وہ ان بچوں کی آواز کے ساتھ اپنی آواز ملاتے اگر وہ واقعی اپنے آپ کو عمران خان کا لائلسٹ سمجھتے ہیں، اپنے آپ کو لائلسٹ کہتے ہیں عمران خان کا، لیکن آج کورٹ کے باہر، اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر جب رپورٹرز نے ان سے سوال کیا کہ آپ نے وہ انٹرویو دیکھا
تو وہ آگے کہتے ہیں میں نے نہیں دیکھا. حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ وہ انٹرویو ٹویٹر پہ کوئی رات 8-9 بجے تک میرا خیال سے 1 کروڑ سے زیادہ لوگ دیکھ چکے تھے صرف ٹویٹر پہ, 2 لاکھ سے زیادہ یوٹیوب پہ دیکھ چکے تھے. تو علی امین گنڈاپور صاحب دوپہر میں کہہ رہے تھے کہ جی انہوں نے نہیں دیکھا. اس وقت تک بھی جب وہ کہہ رہے تھے 9 ملین تک تو آلریڈی پہنچ چکی تھی ریچ ٹویٹر پہ. علی امین کہتے ہیں کہ, اور بلکہ انہوں نے سوال یہ اٹھا دیا کہ وہ آیا کہ اوتھینٹک ہے یا اے آئی پہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس سے کچھ بھی آپ بنا سکتے ہیں. تو جہاں پر جمائمہ ان بچوں کی والدہ یہ کہہ رہی ہوں کہ دنیا اس کو دیکھے اور شیئر کرے جو عمران خان جس قسم کے حالات کا سامنا کر رہے ہیں, علی امین گنڈاپور صاحب اس چیز کو نگیٹ کرتے ہوئے, بہت بلیٹنٹلی نگیٹ کرتے ہوئے نظر آئے, اور بڑے ریاکشن لوگوں نے سوشل میڈیا پہ بھی اس کا اظہار کیا. علی امین گنڈاپور صاحب کے دماغ میں کیا چل رہا ہے کیا نہیں. پیرول کی وہ درخواست لے کے اسلام آباد ہائی کورٹ تو وہ جا چکے تھے, آج اس کی سماعت بھی ہوئی تھی, لیکن اس میں بھی بہت مکسڈ اوپینینز ان کی پارٹی کے اندر سے ہی آ رہے ہیں. جہاں پہ علی ظفر صاحب نے میرے ہی پروگرام میں کہا کہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ پیرول کی درخواست جو ہے وہ کورٹ میں لے جانا بنتی تھی, یہ آپ نے گورنمنٹ سے نیگوشیٹ کرنا ہے. اور آپ نے پیرول کی جو بات کی تھی, پیرول پہ رہائی کی عمران خان کی, وہ اے پی سی سے متعلق تھی کہ اگر اس تناظر میں اے پی سی بلائی جائے, اس میں عمران خان کو باہر نکالا جائے. اور اب اے پی سی, چونکہ میں نے پھر سوال کیا کہ اے پی سی تو, بلکہ بولا کہ اے پی سی حکومت تو نہیں چاہتی بلانا, تو انہوں نے کہا بالکل حکومت نے تو اس چیز کو ریجیکٹ کر دیا, حکومت تو بالکل بلانا نہیں چاہتی. یعنی کہ بات ختم. آپ نے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے عمران خان صاحب کی ریلیز جو ہے وہ ممکن نہیں ہے اس درخواست کے تحت بھی. میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کرو, اپنے فیڈ بیک سجیشن سے ضرور آگاہ کیجیے. خدا حافظ.